नाज़रीन, गजा से मेगा ब्रेकिंग न्यूज आपके साथ शेयर कर रहे हैं। इसराइल की जानिब से जंग मुसल्लत कर दी गई है। हजारों इजरायली फौज गजा में दाखिल होने जा रही है। सैकड़ों टैंक्स गजा के अंदर दाखिल होने जा रहे हैं और जिसमें गजा पर ऑक्यूपेशन और फलस्तीनियों को डिस्प्लेस करने की जो जंग है उसका बाकायदा आगाज है वो इसराइल की जानिब से इस वक्त कर दिया गया है। बाकायदा ऐलान कर दिया गया है कि गजा की टेरिटरी को इसराइल के अंदर शामिल कर लिया जाएगा और उसके लिए बाकायदा जंग का इस वक्त ऐलान कर दिया गया है और जो एग्रेशन है वो गजा के अंदर एक्सपैंड कर दिया गया है। आप यूं कहिए कि पिछले कुछ दिनों से हम जिस जंग की बात कर रहे थे उस जंग का बाकायदा ऐलान इस वक्त कर दिया गया है। और आज ईद उल फितर का तीसरा रोज है। आप देखिए कि रमजान मुबारक के अंदर फलस्तीनियों के ऊपर बमबारी जारी रही और उसके बाद ईद उल फितर के ऊपर फलस्तीनियों के ऊपर बमबारी जारी रही और आज तीसरा रोज है और ये अनाउंस कर दिया गया है कि वो इससे भी बड़ी जंग जब मुसल्लत करने जा रहे हैं। ईरान जंग की तरफ तेजी के साथ हम बढ़ रहे हैं। डे बाय डे हम ईरान जंग की तरफ बढ़ रहे हैं। सबसे बड़ी खबर यह सामने आ रही है कि पेंटागन की जानिब से मजीद एयरक्राफ्ट कैरियर मिडल ईस्ट रवाना कर दिए गए हैं। मजीद जंगी हथियारे, मजीद इक्विपमेंट्स, मजीद जो अमेरिकी आर्मी है वो मिडल ईस्ट के लिए रवाना कर दी गई है और यमन के साथ भरपूर लड़ाई इस वक्त जारी है। घमसान की लड़ाई, लार्जेस्ट नेवल बैटल आफ्टर द वर्ल्ड वॉर 2 ये इस वक्त रेड सी के अंदर जारी है। अमेरिका बहुत अग्रेशन कर रहा है, अपनी पूरी ताकत लगा रहा है, अपना पूरा जोर लगा रहा है, शहर शहर बमबारी कर रहा है। दर्जनों के हिसाब से यमन के अंदर शहादतें हो रही हैं और यमन के तबाहाल फाका ज़दा लोग वो सिर्फ इस बात की कीमत चुका रहे हैं कि उन्होंने फलस्तीन के साथ खड़ा होने का फैसला किया है। यमन बाकी तमाम इस्लामी मालिक की तरह अगर वो भी खामोशी के साथ बैठ जाता तो उसके ऊपर क्या कोई उसकी जिम्मेदारी थी कि वो फलस्तीन के साथ खड़ा होता? उन्होंने तो ऑलरेडी इतनी बड़ी जंगें लड़ी हैं, तबाहाल मुल्क है और गुर्बत और फाके और जो है ना इकॉनमी का बुरा हाल है। तो इसके बावजूद उनके पर कोई ये फर्ज नहीं था, ऑब्लिगेशन नहीं थी कि वो फलस्तीन के साथ खड़े होते। ये उनका अपना प्रिंसिपल पोजीशन थी। तो उनको सिर्फ इस बात की सजा दी जा रही है कि जब सारे बाकी चुप करके बैठे हुए हैं तो तुम्हें क्या जरूरत है फलस्तीन के साथ खड़े होने की? तो अमेरिका अपनी पूरी ताकत के साथ यमन पर हमले कर रहा है, शहादतें हो रही हैं, जख्मी हो रहे हैं रोजाना की बुनियाद के ऊपर लोग, और यमन आगे से रिस्पॉन्ड कर रहा है। बहुत बड़े हमले यमन ने अमेरिका के ऊपर आगे से किए हैं। उनके एयरक्राफ्ट कैरियर, उनके जंगी बेड़े, एक बार फिर उनको निशाना बनाया गया है। इस हवाले से भी आपके सामने ताज़ा तफसीलात रखेंगे। इराक से बहुत बड़ी स्टेटमेंट आ गई है। इराक की तंजीमों ने अनाउंस कर दिया है कि हम हमला करने जा रहे हैं, अमेरिका और इसराइल पर हमला करेंगे और उन्होंने कहा कि पूरा रीजन जंग की लिपेट के अंदर होगा। कोई किसी गलत फहमी के अंदर ना रहे कि ये जंग यमन और ईरान और वहां फलस्तीन पर जारी रहेगी और बाकी जो है वो आराम से बैठे रहेंगे। पूरा रीजन जो है वो जंग की लिपेट के अंदर होगा। इसलिए सब के लिए जरूरी है कि वो इस जंग को रुकवा लें। इराक से अनाउंसमेंट आ गई है कि वो अटैक करने जा रहे हैं, वहां की जो तंजीमें हैं। और ईरान ने अमेरिका को पैगाम जारी करते हुए कहा है कि तुमने 6 इस्लामी मुल्कों के ऊपर जंगें शुरू की और ट्रिलियंस ऑफ डॉलर्स का नुकसान हुआ, कुछ भी हासिल नहीं किया। तो ये जो जंग है इससे भी तुम कुछ हासिल नहीं करोगे और नेतन्याहू की जंग से बाज रहो। लेकिन अमेरिका तो बाज नहीं रह रहा है, अमेरिका तो जंग की तरफ आगे बढ़ रहा है। तो हमें कमोबेश वही सूरत हाल का सामना है जैसे अफगानिस्तान के ऊपर अटैक होने जा रहा था, जैसे इराक के ऊपर अटैक होने जा रहा था। खासकर जो अफगानिस्तान वाली सूरत हाल थी कि अफगानिस्तान से स्टेटमेंट जा रही थी, आगे से अमेरिका से स्टेटमेंट्स आ रही थी, तो मिलती जुलती सूरत हाल जो है, यानी वो नाजुक तरीन सूरत हाल की जिसमें लग रहा था अभी अटैक हुआ, तो वो वाली सूरत हाल का यहां पर सामना है। हमें बड़ा नाजुक वक्त है, बड़ा मुश्किल तरीन वक्त है इस्लामी दुनिया के ऊपर। अब देखिए कि यमन के ऊपर 15 मार्च से इतना बड़ा एग्रेशन हो रहा है, सैकड़ों लोग वहां पर शहीद और जख्मी हो चुके हैं। जख्मी शायद हजारों की तादाद में हो, अभी जो टोटल स्टैट्स आएंगे उसमें हम देखेंगे। और पिछले कितने महीनों से यमन पर बमबारी हो रही है। एक भी इस्लामी मुल्क सिवाय ईरान के उसने यमन पर बॉम्बिंग को कंडेम नहीं किया है एक भी इस्लामी मुल्क ने। तो यमन उसके साथ लड़ रहा है, रेजिस्टेंस उस ताकत के साथ लड़ रही है जिसका पूरी दुनिया के ऊपर गलबा है, जिसके खिलाफ इस्लामी मालिक जो है वो एक स्टेटमेंट भी देने से कासिर हैं। एक मजम्मत की स्टेटमेंट वो अमेरिका के खिलाफ जारी नहीं कर सकते। यमन उसके साथ लड़ रहा है। तो ये यहां पर कोई वीडियो गेम नहीं हो रही है, ये सब की जिंदगियां यहां पर दाव पर लगी हुई हैं। करोड़ों लोगों की जिंदगियां यहां पर, पूरे के पूरे मुल्क जो है वो दाव पर लग गए हैं। तो ये बड़ा मुश्किल वक्त है, बड़ा नाजुक वक्त है। और जितने ममालिक हम आपको गिनवा चुके हैं, लेबनान से लेकर शाम से, जॉर्डन से, इजिप्ट से, सूडान, साउथ सूडान, इथोपिया, ईरान, ये सब के सब जंगों में हैं या जंगों की तरफ तेजी के साथ बढ़ रहे हैं। अच्छा, अब नज़ीर सूरत हाल यह है कि एक हफ्ता कबल तकरीबन इसराइल की अमेरिका के अंदर मुलाकात होती है, वाशिंगटन के अंदर अमेरिकी ऑफिशियल से। और इस मुलाकात का एजेंडा क्या था? मुलाकात का एजेंडा यह था कि
حتمی فیصلہ ہونا تھا کہ کیا سیز فائر کی طرف آگے بڑھنا ہے یا پھر جو نتنیاہو کی خواہش ہے کہ ایک فل سکیل وار، آل آؤٹ وار غزہ کے اوپر اس طرح سے مسلط کی جائے کہ ایک اور اٹیمپٹ جو ہے وہ غزہ کو آکوپائی کرنے کی جائے. کیونکہ ادھر دیکھیے عرب پلان آ چکا ہے اور ساری دنیا اس کے اوپر ایگری ہو چکی ہے، یورپ بھی ایگری ہے، رشیا چائنا بھی ایگری ہے، سارے ایگری ہو چکے ہیں. تو اب امریکہ ایگری نہیں ہے، تو امریکہ نے ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ کیا وہ اس پلان کے اوپر ایگری ہوگا سیز فائر، جس کا خود یہ سگنیٹری ہے، جس کا خود یہ گارنٹر ہے کہ یہ سیز فائر مکمل ہوگا. تو اس کی طرف جانا ہے یا پھر نتنیاہو کو گرین لائٹ دینی ہے کہ وہ غزہ کے اوپر اٹیک کر دے. اور جو ٹرمپ کہہ رہا تھا آل ہیل ول بریک آؤٹ، کیا اس کی طرف جانا ہے؟ تو یہ ملاقات ہوئی، اس ملاقات کا کوئی اعلامیہ سامنے نہیں آیا کہ اس میں کیا بات ہوئی، لیکن اس کے فوری بعد جو واقعات ہونا شروع ہوئے، جیسے غزہ پر بمباری تیز ہونا شروع ہوئی، تو اس سے ہم نے اندازہ لگانا شروع کیا کہ اس ملاقات کے اندر گرین لائٹ کا فیصلہ ہوا ہے، جنگ کا فیصلہ ہوا ہے. کیونکہ اگر جنگ کا فیصلہ نہ ہوتا تو پھر معاملات ریورس ہوتے، لیکن معاملات ایسکلیٹ ہونا شروع ہوئے. تو ابھی اس وقت جو اناؤنسمنٹ آ گئی ہے اس سے یہ بات بالکل واضح ہو گئی ہے کہ اس ملاقات کے اندر اسرائیل کو وہ گرین لائٹ دے دی گئی ہے جو نتنیاہو چاہتا تھا، جس میں آپ فل سکیل وار کہیں، آل آؤٹ وار کہیں، جو بھی کہیں، یعنی اس فیصلہ کن جنگ کا وہ بھیانک ترین مرحلہ اس کا آغاز کر دیا گیا ہے، جس میں اسرائیل ایک بار پھر پورا زور لگانے جا رہا ہے غزہ پر آکوپیشن کا. پچھلے 15 مہینوں کے اندر بھی یہ یہی کرتے رہے، اس کی کوئی بھول کے اندر نہ رہے کہ انہوں نے کوئی وہاں پر رعایت بخشی ہے اور وہاں پر انہوں نے پوری طاقت استعمال نہیں کی اور اب کرنے، ایسے کوئی بات نہیں. پچھلے 15 مہینوں میں بھی انہوں نے فل اپنی پاور کا استعمال کیا لیکن فیل ہوئے. تو اب دنیا میں ایسا ہوتا ہی نہیں ہے کہ کوئی ملک اس طرح سے جینوسائیڈ کر لے اور اس کو دوبارہ سے اجازت دے دی جائے. تو یہ اسرائیل ہے جس کو جینوسائیڈ دوبارہ سے کرنے کی جو ہے وہ باقاعدہ طور پر اجازت دے دی گئی ہے. اور فلسطینیوں کے ساتھ بٹریل ہوا ہے، دھوکہ دیا گیا فلسطینیوں کو، اور فلسطینیوں نے اعتبار کیا، مڈل ایسٹ کے ممالک کے اوپر بھی اعتبار کیا جنہوں نے سیز فائر گارنٹیز دی. مطلب آپ کو کیا لگتا ہے کہ فلسطینیوں نے جو سیز فائر کیا وہ امریکہ کے کہنے کے اوپر کیا، امریکہ کی گارنٹیز کے اوپر کیا؟ نہیں، مڈل ایسٹ کے ممالک کی گارنٹیز کے اوپر کیا، اور انہوں نے کہا کہ ہم یہ سیز فائر مکمل کروائیں گے. تو بٹریل ہوا ہے فلسطینیوں کے ساتھ، اور اب وہ ممالک جو ہیں وہ نہ ہی کوئی پریکٹیکل اقدام اٹھا رہے ہیں اور نہ ہی اس کو کسی انداز میں روکنے کے وہ قابل ہیں، اور فلسطینیوں کے اوپر بم گرتے چلے جا رہے ہیں. اور اب اسرائیلی ڈیفنس منسٹر کی جو سٹیٹمنٹ آئی ہے وہ میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں، اس سے آپ کو اندازہ ہوگا کس بھیانک جنگ کا آغاز کر دیا گیا ہے. اسرائیلی ڈیفنس منسٹر سیز اسرائیلی فورسز is expanding offensive in Gaza, saying that troops will move to clear areas of terrorist infrastructure and capture extensive territory that will be added to the state of Israel security areas. غزہ کی ٹیریٹری کے اوپر قبضہ کیا جائے گا اور اس کو اسٹیٹ آف اسرائیل کے اندر شامل کر لیا جائے گا. مطلب دنیا میں تاریخ کے اندر بہت سارے مظالم، بہت ساری جینوسائیڈز ہوئی ہیں، لیکن ماڈرن ہسٹری میں اور کسی جینوسائیڈ میں یہ باقاعدہ اعلان کرنا کہ ہم جینوسائیڈ کر رہے ہیں، یہ تاریخ میں پہلی بار ہو رہا ہے. آپ کو پتا ہے جو ایک عالمی جس چیز کے اوپر دنیا متفق ہوئی تھی کہ جینوسائیڈ لوگوں کو ان کی زمین سے ڈسپلیس کرنا، اور یہ وہ چیزیں ہوں گی جس کو ساری دنیا بلا تفریق کنڈیم کرے گی، یعنی یہ وہ کرائم ہوں گے جن کو عالمی کرائم مانا جائے گا. باقی تو بیانی ہوتے ہیں نا، مطلب یوکرین میں رشیا کہہ رہا ہے ہمارا نیشنل سیکورٹی ہے، کوئی دوسری جنگیں چھیڑی جاتی ہے، دونوں فریقین کے جو بیانی ہیں مختلف ہوتے ہیں، ایک کہہ رہا ہے کہ میں رائٹ ہوں، دوسرا کہہ رہا ہے نہیں میں درست ہوں. لیکن دنیا نے اتفاق کیا کہ یہ جو دو تین چیزیں ہیں، جینوسائیڈ، ڈسپلیس کرنا کسی لوگوں کو، ایتھنک کلینزنگ کرنا، یہ وہ چیز ہوگی جس کو یونیورسل کرائم کی حیثیت حاصل ہوگی. یہ جہاں پر بھی ہو رہی ہوگی اس کو کنڈیم کیا جائے گا اور اس کو روکنے کے لیے پوری دنیا کوشش کرے گی. لیکن وہ یہاں پر فلسطینیوں کے لیے جو ہے وہ نہیں ہو رہا ہے، فلسطینیوں کے لیے کوئی کھڑا نہیں ہو رہا ہے. اصل حقیقت یہ ہے. اور پھر اسرائیلی ڈیفنس منسٹر نے فلسطینیوں کو کہا کہ اوور تھرو حماس اینڈ ریٹرن دا اسرائیلی پریزنرز. اب یہ اسرائیل ہمیشہ سے اس کی یہ اسٹریٹجی ہوتی ہے جو دہشت گردوں کی اسٹریٹجی ہوتی ہے کہ وہ لوگوں کو خلاف کرتا ہے جب اتھارٹیز کے. تو یہاں پر لیبنان میں بمباری کر کے انہوں نے لوگوں کو حزب اللہ کے خلاف کرنے کی کوشش کی کہ یہ اس طرح سے ایسا ظلم کرتے ہیں، ان کو ایسا درد دیتے ہیں کہ وہ چیخ اٹھیں اور کہیں کہ یہ ہمارے پر جو مصیبت آئی ہے یہ حزب اللہ کی وجہ سے آئی ہے، ریزسٹنس کی وجہ سے آئی ہے. غزہ میں انہوں نے یہ اتنا 15 مہینوں میں یہ جینوسائیڈ اس لیے کیا کہ فلسطینی چیخ اٹھیں کہ ہمارے پر جو مصیبت آئی ہے یہ تو حماس کی وجہ سے آئی ہے. تو اگر لوگ ہی حماس کو قبول نہ کریں تو حماس لڑ ہی نہیں سکتی ہے، کیونکہ یہ تو لوگوں کی ریزسٹنس ہے نا، لوگ ہیں بھائی. کوئی یہ جو حماس کے فائٹرز ہیں یہ کہاں سے آئے ہیں بھائی؟ وہی غزہ کے رہنے والے ہیں نا. تو ریزسٹنس تو لوگوں کی ہوتی ہے، تو اگر لوگ خلاف ہو جائیں تو ریزسٹنس قائم نہیں رہ سکتی. تو یہ ان کی پہلے دن سے اسٹریٹجی رہی ہے. اور پھر آپ نوٹ کریں اسی ڈیفنس منسٹر نے 26 مارچ کو کیا اسٹیٹمنٹ جاری کی تھی.
ऑक्यूपेशन मिलिट्री वुड सून ऑपरेट विद फुल फोर्स। हम उस कहानी को कनेक्ट कर रहे हैं और समझने की कोशिश कर रहे हैं कि मामलात किस तरफ जा रहे हैं। 26 मार्च को इसकी स्टेटमेंट आती है कि बहुत जल्द इजरायली फौज जब वो पूरी फोर्स के साथ हमलावर होगी। और आपको पता है जो अमेरिका और इजराइल की मुलाकात हुई थी वो कब हुई थी? 25 मार्च को, और 26 मार्च को ये स्टेटमेंट आती है। उस वक्त भी ये अंदाजा लगाया गया, हमने आपके सामने रखा कि इससे जंग के जो उन्वानात हैं वो लग रहे हैं। और आज फिर आप देखिए कि इन्होंने वो अटैक कर दिया है, ठीक है। एनेक्स पार्ट्स ऑफ द गाजा, ये इसने उस दिन भी बात की कि गाजा के एरिया को हम शामिल करेंगे। सीज मोर टेरिटरी इन गाजा विच विल बी एनेक्स्ड बाय इजराइल। तो इसके तहत हजारों की तादाद के अंदर फौज, सैकड़ों टैंक्स और वो सारे जब दाखिल किए जाएंगे, ये फौरी एक ही दफा दाखिल हो जाएंगे या ये किसी और स्ट्रेटजी के तहत दाखिल होंगे, ये इंपॉर्टेंट नहीं है। इंपॉर्टेंट ये है कि फैसला क्या सीज फायर का हुआ है या जंग का हुआ है। तो फैसला यहां पर जंग का हुआ है। अब वो कैसे दाखिल होंगे, किस स्ट्रेटजी के तहत होंगे, ये इंपॉर्टेंट नहीं है। उनकी तरफ से ये फैसला कर लिया गया है जो हमेशा से था, लेकिन अब अमेरिका की ग्रीन लाइट आ गई है कि फलस्तीनियों को डिस्प्लेस करना है और गजा को इजराइल में शामिल करना है। यानी नो पैलेस्टीनियन स्टेट, नो पैलेस्टीनियन स्टेट ऑन टेबल। ये पहले दिन से हम ये कह रहे हैं कि ये फैसला मैदान जंग के अंदर होगा, ठीक है। नेतन्याहू जब तक मौजूद है कोई सोचे भी ना कि यहां पर कोई अमन हो सकता है। मैं आपके सामने अरब न्यूज जो है उसकी एक हेडलाइन रखना चाहता हूं और मैं हैरान हूं, परेशान हूं, सख्ते के अंदर हूं ये हेडलाइन देखने के बाद। फलस्तीनियों के साथ बिट्रेल हुआ है। अरब न्यूज, इजराइल एक्सपैंड्स, लफ्जों के ऊपर जरा गौर करिएगा। इजराइल एक्सपैंड्स मिलिट्री एफर्ट इन गाजा, 15 किल्ड सिंस मॉर्निंग। देखिए हमने मगरबी मीडिया को देखा है कि वो कैसे लफ्जों के साथ खेल करता है, उलट फेर करता है और इजराइल की जो जेनोसाइड है उससे इधर उधर मुख्तलिफ अल्फाज इस्तेमाल करके, मिसाल पर किल्ड को डाइड लिख देगा, मैं मिसाल दे रहा हूं, इस तरह के बहुत सारी चीजें वो करते हैं। लेकिन अरब न्यूज की जानब से ये हेडलाइन लगना, आज जब इतनी बड़ी अनाउंसमेंट कर दी गई है, इस मतलब ये जो उन्होंने जेनोसाइड की अनाउंस किया है उसको वो किस तरह से लिख रहे हैं, ये उनकी मेन हेडलाइन है। ये जो डिफेंस मिनिस्टर की अनाउंसमेंट मैंने आपके सामने रखी है, ये इन्होंने इस तरह से लगाई है, मिलिट्री एफर्ट। ओ भाई, मिलिट्री एफर्ट आपने कभी कोई लफ्ज सुना है? पीस एफर्ट होती है, निगोशिएशंस की एफर्ट्स होती हैं, ठीक है, और सीज फायर एफर्ट्स होती हैं। ये इसके लिए इस्तेमाल किया जाए, हम कोशिश कर रहे हैं, अमन की कोशिश कर रहे हैं, मुज़ाकरात की कोशिश, इसके लिए एफर्ट इस्तेमाल होता है। कभी आपने ये सुना है कि मिलिट्री एफर्ट की जा रही है? भाई मिलिट्री एफर्ट, और वो भी इजराइल जो कुछ कर रहा है इसको आप एफर्ट लिख रहे हैं। मतलब यहां पर लफ्ज आना चाहिए ब्रूटैलिटी, यहां पर आना चाहिए जेनोसाइड, यहां पर आना चाहिए एथनिक क्लींजिंग। आप अल-मादीन को उठाकर देखें, ठीक है, वो किस तरह से लिख रहे हैं। तो ये ना ही एग्रेशन का लफ्ज इस्तेमाल कर रहे हैं, ना ही जेनोसाइड का कर रहे हैं, ना ही ब्रूटैलिटी का कर रहे हैं, और मिलिट्री एफर्ट। आप सोच भी नहीं सकते कि ये कितनी बड़ी बात है जो यहां पर लिखी गई है। यानी कैसे इजराइल को जैसे बचाने की कोशिश की जा रही है कि जैसे मिलिट्री एफर्ट कर रहे हैं। भाई ये मिलिट्री एफर्ट हो रही है। हजारों फलस्तीनी जिसमें मेजॉरिटी औरतें बच्चे हैं वो शहीद कर दिए गए हैं, लाखों जख्मी हैं, 10,000 से ज्यादा फलस्तीनियों की बॉडीज मलबे तले दबी हुई। ये मिलिट्री एफर्ट। तो फलस्तीनियों के साथ बिट्रेयल यहां पर हुआ है और रेजिस्टेंस को ये जंग यहां पर लड़नी है, जिसमें अपनों की तरफ से ये मामला है और सामने सुपर पावर्स है। और अभी आप देखिए एक हाउस के ऊपर खान यूनिस के अंदर अटैक हुआ है और 13 फलस्तीनी उसके अंदर शहीद हो गए हैं, सिर्फ एक घर के अंदर। और वो डिस्प्लेस जो पैलेस्टीनियंस है वो एक बिल्डिंग के अंदर मौजूद थे, उसके ऊपर अटैक हुआ, 13 फलस्तीनी वहां पर शहीद हो गए। और वेस्ट बैंक के अंदर जो अग्रेशन है वो इतना बड़ा है, इतना पेनफुल है कि वहां से तो खबरें भी नहीं आती हैं, क्योंकि फोकस ज्यादा गजा के ऊपर है। वेस्ट बैंक के अंदर बड़ी पेनफुल वॉर जो है इस वक्त जारी है। इजरायली सेटलर्स सो टेरर अनलीश पोग्रोम ऑन वेस्ट बैंक नेबलस एरिया। अब ये वहां पर जाकर घर जला रहे हैं, उनके एनिमल फार्म जला रहे हैं, उनके खेत जला रहे हैं, उनकी गाड़ियां जला रहे हैं, सब कुछ उनका तबाह कर रहे हैं और उनके ऊपर डायरेक्ट जब वो उनको शहीद भी कर रहे हैं, ठीक है। ये वेस्ट बैंक के अंदर एक फुल स्केल वॉर जब वहां पर जारी है, जिसमें सेटलर जो हैं उनको खुली छूट है, वो जहां जिस घर के पर, आप जरा सोचो तो सही कि आप घर में बैठे हुए हैं और वो इधर से ये बदमाश आ गए हैं और आकर जो है वो आपके घर भी जला दिए, आपको आपके मर्दों को शहीद भी कर दिया है। क़यामत है जो वेस्ट बैंक के लोगों के ऊपर इस वक्त ढाई जा रही है। और इंपॉर्टेंट बात यह है कि अभी ये अनाउंसमेंट आई है कुछ घंटे पहले, जो ट्रंप और सीसी की कॉल हुई है वो हम पिछली वीडियो में आपके सामने रख चुके हैं। अब इसको कनेक्ट करें कि यहां से यह हमला होने जा रहा है, इस हमले के नतीजे में फलस्तीनियों को डिस्प्लेस करना मकसूद है। डिस्प्लेस कहां पर होंगे? मिस्र में। वो मिस्र जो जंग की तैयारी कर रहा है कि जो ही फलस्तीनी इधर दाखिल हुए तो हम हमला कर देंगे, उसको ट्रंप कॉल कर रहा है। तो आप समझ सकते हैं कि यहां पर बात जब वो क्या हुई होगी। और ट्रंप ने ये साथ कहा है कि वो मिडिल ईस्ट के दौरे के ऊपर आ रहा है, सऊदी अरेबिया, कतर और यूएई के दौरे के ऊपर। ट्रंप, वी आर हेडिंग टू यूएई, कतर एंड सऊदी अरेबिया, मैसिव जॉब्स कमिंग।
تو ان ممالک نے ٹریلینز آف ڈالرز کی انویسٹمنٹس کرنے جا رہے ہیں ٹرمپ کو خوش کرنے کے لیے، اور اس سے اتنی بات بھی یہ منوانے سے قاصر ہیں کہ غزہ کے اندر سیز فائر کر دیا جائے. ٹھیک ہے، مطلب کون ہے دنیا کے ممالک جو ٹریلینز آف ڈالرز دیتا ہے اور اتنی سی بات بھی جو ہے وہ نہیں منوا سکتا ہے. تو آپ دیکھیے کہ یہ مڈل ایسٹ کے مالک کی پالیسیز، تیل ان کو بیچا اور جو انہوں نے تیل کے بدلے ان کو پیسے دیے وہ کیسے نکلوا رہے ہیں، انویسٹمنٹس کی مد میں نکلوا رہے ہیں، ان کو اسلحہ دے کر وہ پیسہ اپنا واپس لے رہے ہیں. تو اس سارے ماحول کے اندر یہ جنگ لڑی جانی ہے اور ریزسٹنس کو یہ جنگ لڑنی ہے، اور وقت جو ہے وہ ثابت کرے گا کہ غزہ کے اوپر جو ظلم کرنے والے ہیں وہ اپنے انجام کو پہنچیں گے اور ان کے کوئی منصوبے جو وہ کامیاب نہیں ہوں گے. 15 مہینوں کے اندر بھی ادھر سے بھی گرین لائٹ تھی مڈل ایسٹ کے مالک سے اور امریکہ سے بھی تھی، سب نے زور لگایا، یورپ نے پورا زور لگایا، لیکن وہ شکست کھا گئے. اب کی بار بھی وہ شکست کھائیں گے. اور ذرا اسرائیل کو بھی دیکھیے کیسے اسرائیلی لابی ٹرمپ کو خوش کر رہی ہے. نیتن یاہو نے ابھی ٹویٹ کیا اور اس نے کہا ہے کہ جو کسٹم ڈیوٹیز ہیں جو امریکہ سے پروڈکٹس آتی ہیں ان کے اوپر کسٹم ڈیوٹیز جو ہے وہ اس نے ختم کر دی ہیں. فردر اسٹرینتھن دا الائنس اینڈ ٹائز بٹوین اسرائیل اینڈ دا یو ایس، وی ول کنٹینیو ٹو ورک ٹو ریڈیوس دا بیریئرز. اب کسٹم ڈیوٹیز ختم کر، کیونکہ ایک تجارتی جنگ بھی جاری ہے نا. تو اب دیکھیے نیتن یاہو کی چالاکیاں، اس کو جو ہے وہ اس نے ٹرمپ کو خوش کرنے کے لیے کہ دیکھو ہم تمہارے لیے باہیں کھول رہے ہیں، کسٹم ڈیوٹیز ہم نے ختم کر دی. اور اس کے ٹویٹ کے نیچے ایلون مسک نے ٹویٹ کیا ہے اور اس کو اپریشیٹ کیا. اس نے امریکہ اور اسرائیل کا جھنڈا اکٹھا بنا کر، یہ وہی ایلون مسک ہے جس نے کہا تھا کہ اسرائیل بہت بڑی غلطی کر رہا ہے غزہ پر حملہ کر کے، اور یہ حماس کو کبھی ختم نہیں کر سکتا، یہ ریزسٹنس کو کبھی ختم نہیں کر سکتا. لیکن پھر جو ہی نیتن یاہو کے ساتھ ملاقات ہوئی تو ایلون مسک جو ہے وہ کچھ اور ہی بن کر جو ہے وہ سامنے آیا. میں جو امریکہ کے سب سے بڑے اس وقت کے تھنک ٹینکس ہیں جیفری، ان کا ایک اسٹیٹمنٹ آپ کے سامنے رکھتا ہوں. ان سے سوال ہوا از دا یو ایس یوزنگ اسرائیل، کیا امریکہ اسرائیل کو استعمال کر رہا ہے؟ نو نو نو، دس از دا اسرائیل یوزنگ دا یو ایس ایز اف آر ملٹری از ان دیئر ہینڈس. ہماری ملٹری جو ہے وہ جیسے اسرائیل کنٹرول کر رہا ہے. تو یہ امریکہ کی سب سے بڑی غلطی ہوگی. اور خود ٹرمپ مڈل ایسٹ کی جنگوں کو امریکی امپائر کے لیے سب سے بڑا خطرناک تباہ کن قرار دے چکا ہے کہ ہم نے بہت بڑی مسٹیک کی مڈل ایسٹ کی جنگوں. اور اسی جیفری کا جو ویڈیو ہے وہ ٹرمپ شیئر کر چکا ہے ابھی 1-2 مہینے پہلے، جس میں وہ بتا رہے کہ یہ نیتن یاہو کی وجہ ساری جنگیں ہوئی ہیں. لیکن پھر بھی چلو ٹھیک ہے. ادھر یمن جو ہے وہ بھرپور طریقے سے لڑ رہا ہے اور ایسے لڑ رہا ہے کہ کوئی اسلامی ملک اس ڈگنیٹی کے ساتھ نہیں کھڑا ہو سکا. میں نے آپ کو بتایا کہ ایک مذمت بھی کوئی امریکہ کی نہیں کر سکا. یمن کے اوپر جو بمباری ہو رہی ہے، نہتے لوگ وہاں پر شہید ہو رہے ہیں. بہت بڑا اگریشن ابھی ہوا ہے، بہت سارے لوگ شہید اور زخمی ہوئے ہیں. ہیلتھ جو سیکٹرز ہیں ان کو بھی نشانہ بنانا امریکہ نے شروع کر دیا ہے. سیورل کلڈ انجرڈ ان رینیوڈ یو ایس اگریشن آن یمن. اور یو ایس وار پلینز نے بامبنگ کی ہے حدیدہ کے اوپر اور ڈفرینٹ بلڈنگز، اور اس کے علاوہ ایئر سٹرائکس ہوئی ہیں حجاب پروونس کے اوپر. اینڈ یو ایس ایئر کرافٹ ٹارگیٹڈ ہیلتھ کیئر سینٹرز اینڈ سکولز ان دا نارتھ ویسٹ آف دا کیپٹل سنا. بائیڈن نے اپنا ایک انٹرویو دیا تھا آخری دنوں کے اندر، اور اس میں اس نے نیتن یاہو کے ساتھ اپنی ملاقات کا ایک قصہ بتایا. اور بائیڈن نے کہا کہ میں نے نیتن یاہو کو کہا کہ ڈو ناٹ بامب دا سیویلینز کے اوپر اتنی بمباری مت کرو. یہ بائیڈن کے اپنے الفاظ آن ریکارڈ انٹرویو. اور بائیڈن کہتا ہے کہ میں سکتے میں رہ گیا، میں شاکڈ ہو گیا جو نیتن یاہو نے آگے سے مجھے جواب دیا. اور نیتن یاہو نے مجھے آگے سے کہا کہ تم لوگوں نے بھی تو جاپان کے اوپر نیوکلیر بم گرایا تھا، تو تم مجھے درس دے رہے ہو کہ سیویلینز کے اوپر بم نہ گرایا جائے. تو آپ ذرا اس چیز کو سمجھیے کہ ان کی مورل جسٹیفیکیشنز کیا ہیں. مطلب اسرائیل کی جسٹیفیکیشن یہ ہے کہ وہ امریکہ سے جسٹیفیکیشن لیتا ہے کہ اگر امریکہ نے یہ کام کیا ہوا ہے تو پھر ہم بھی کر سکتے ہیں. اور امریکہ اگر مطلب کوئی بات کرتا بھی ہے، ٹھیک ہے، مطلب بائیڈن نے کیا کچھ نہیں کیا اسرائیل کے، سب کچھ کیا، لیکن وہ اپنی بات سنا رہا ہے کہ میں نے اس طرح سے بات کی. تو آگے سے اسرائیلی یہ جواب دیتا کہ تم نے تو نیوکلیر گرا دیا تھا، ٹھیک ہے، تم نے تو فلاں کیا، تم نے ویتنام کے اندر کیا کیا، تم نے افغانستان کے اندر کیا کیا، تم نے عراق کے اندر کیا کیا. تو یہ ہمیں مت سکھاؤ کہ سیویلینز کے اوپر بم. تو یہ ان کی جسٹیفیکیشن کا یہ معیار ہے. یہ ایک دوسرے سے دیکھتے ہیں کہ اگر تم نے یہ کیا تو پھر یہ جسٹیفائڈ ہے، اس میں غلط کیا، اگر تم کر سکتے ہو تو ہم کیوں نہیں کر سکتے. تو یہ اٹیک ہوا ہے جس کے جواب میں یمن نے بہت بڑے حملے کیے، اور یمنی فورسز بتا رہی ہیں کہ انگیجڈ ان 3 بیٹلز ود یو ایس نیوی. 3 مرتبہ مختلف جگہوں کے پر یہ آگے سے بیٹل ہوئی ہے. یمن نے بہت بڑے حملے کیے ہیں اور انگیجڈ ان آورز لانگ، کئی گھنٹے یہ بیٹل جاری رہی ود یونائٹڈ اسٹیٹس نیوی ویسلز ان دا ریڈ سی. اینڈ تھرڈ راؤنڈ آف کلیشز بٹوین دا Yemen and US vessels in the past 24 hours. Round of confrontations. The rocket force, Navy and unmanned Air Force fired multiple cruise missiles, one-way attack drones on American vessels. تو یمن نے ساتھ سٹیٹمنٹ جاری کرتے ہوئے کہا ہے کہ جب تک وہ ہیں، جب تک وہ موجود ہیں، تب تک وہ فلسطین کے ساتھ کھڑے رہیں گے، وہ کبھی پیچھے نہیں ہٹیں گے. پینٹاگن کی جانب سے بڑی اناؤنسمنٹ آ رہی ہے. پینٹاگن ایکسپینڈز مڈل ایسٹ
militarization with warplanes, aircraft carriers, additional aircraft squadrons to the Middle East, aircraft carrier sending in the region amid aggression on Yemen and rising tensions with Iran. पेंटागन की जानिब से बड़ी अनाउंसमेंट आई है, मजीद इतनी फौज इनकी है, एयरक्राफ्ट कैरियर हैं, जंगी इतने ज्यादा जंगी हथियार हैं, मजीद भेज दिए। तो ये ईरान जंग की तरफ हम तेजी के साथ बढ़ रहे हैं। इजरायली मीडिया की एक स्टेटमेंट मैं आपके सामने रखना चाहता हूं ईरान जंग के हवाले से। ये इजरायली मीडिया चैनल 14, ये जो सबसे ज्यादा एक्सट्रीमिस्ट चैनल है, इसकी जरा खबर देखिए। अ लार्ज स्केल अटैक ऑन ईरान विल सून बिगिन, एन अटैक अनप्रेसिडेंटेड सिंस वर्ल्ड वॉर 2। वर्ल्ड वॉर 2 के बाद सबसे बड़ी जंग ईरान जंग होने जा रही है, जो एक और आलमी जंग छेड़ देगी, इसमें कोई दो राय बात नहीं है। तो इजरायली मीडिया ये कह रहा है कि बहुत जल्द ईरान के ऊपर हमला होने जा रहा है। एस्टिमेट यही है नाज़रीन कि ये सरप्राइज अटैक तो अभी भी हो सकता है, किसी भी वक्त ये हो सकता है, लेकिन 3-4 हफ्तों के अंदर अंदर ईरान जंग के अंदर हम होंगे। ईरान विल नो दैट एन अटैक इज कमिंग ऑर्स बिफोर इट हैपेंस। कुछ घंटे पहले ईरान को पता तो चल जाएगा कि हमला होने जा रहा है। इट डज नॉट रियली मैटर, लेकिन इससे फर्क नहीं पड़ेगा, बिकॉज दे विल नॉट बी एबल टू प्रोटेक्ट देयर एयर स्पेस एनीवे। लेकिन इससे फर्क नहीं पड़ेगा क्योंकि ईरान अपने आप को डिफेंड नहीं कर सकता, यानी उनका जो एयर डिफेंस है वो अपने आप को बचा नहीं सकेगा। तो उनको पता चल भी गया तो इससे क्या हो जाएगा। ईरान के जो फॉरेन मिनिस्टर की स्टेटमेंट्स आई हैं वो बड़ी इंपॉर्टेंट है, और जैसे मैंने इंट्रोडक्शन में बताया कि वही अफगानिस्तान वाला सिनेरियो यहां पर हमें, कि यहां से अफगानिस्तान से स्टेटमेंट्स आ रही हैं, आगे से धमकियां मजीद आ रही हैं। जैसे वहां पर बात चल रही थी कि अमेरिका कह रहा था उसामा बिन लादेन को हमारे हवाले करो, अफगानिस्तान कह रहा था हमें एविडेंसेस दें, हम यहीं पर ट्रायल करेंगे। तो ये बार बार बयानात इधर से जाते थे, उधर से धमकियां आती थी। जाहिर बात है वो मामला मुख्तलिफ था, ये मामला मुख्तलिफ है, लेकिन मैं ओवरऑल वो चीज बता रहा हूं कि ओवरऑल चीजें मिलती जुलती हैं। अब यहां पर ईरान कह रहा है कि हम न्यूक्लियर नहीं बना रहे, चाइना रशिया एंडोर्स कर रहे हैं कि ईरान न्यूक्लियर नहीं बना रहा है, लेकिन अमेरिका फिर भी धमकियां लगा रहा है, मजीद फौज भेजे जा रहा है। तो वही सिनेरियो, मतलब मिलती जुलती चीजें। अब जैसे ईरान की जो स्टेटमेंट्स आई हैं, ये बिल्कुल जो मुझे याद आ रहा है जो अफगानिस्तान की जानिब से वो आखिरी प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई थी कि हमें जो है वो एविडेंसेस दिए जाएं, हम यहां पर ट्रायल करेंगे, और उसके कुछ ही दिनों के बाद 1-2 दिन 3 दिन के अंदर जब हमला हो गया था। तो आप जरा देखिए ईरान के फॉरेन मिनिस्टर संजीदा तरीन बयान, ईरान अफर्म्स दैट अंडर नो सर्कमस्टांसेस विल ईरान एवर सीक डेवलप और एक्वायर एनी न्यूक्लियर वेपन। आप अगर रिलेट करते हैं उस सिनेरियो को याद करें तो ये बिल्कुल वही बात है। ईरान की जाने से बयान आया है कि हम बिल्कुल न्यूक्लियर नहीं बना रहे हैं और हम बनाना नहीं चाहते हैं, हम नहीं बनाएंगे। और चाइना रशिया ये सब इस बात को इंडोर्स कर रहे हैं कि ईरान सही बात कर रहा है। तो आप देखें ना कि ईरान जैसे होता है ना, बंदा क्लैरिफाई कर रहा है कि भाई हम ये काम नहीं कर रहे हैं, लेकिन अमेरिका कह रहा है नहीं तुम तो कर रहे हो। और फिर वो कह रहे हैं कि 10 साल हो गए हैं वो जो न्यूक्लियर डील अमेरिका के साथ हुई थी, और अमेरिका यूनिलैटरली निकल गया, बट देयर इज नॉट वन श्रेड ऑफ प्रूफ दैट ईरान हैज वायलेटेड दिस कमिटमेंट। लेकिन एक भी प्रूफ नहीं है कि हमने अमेरिका के निकल जाने के बावजूद इसको वायलेट किया हो। अब ये उन्होंने पैगाम दिया, कैटास्ट्रोफिक फेलियर्स इन आवर रीजन which have cost prior US administration more than $7 trillion are ample evidence। हमारे साथ जंग का तुम्हें कोई फायदा नहीं होगा, कोई मिलिट्री सॉल्यूशन यहां पर नहीं है, और $7 ट्रिलियन तुम यहां पर पहले लगा चुके हो, तुम्हें हासिल कुछ भी नहीं हुआ, और यहां पर भी तुम्हें हासिल कुछ नहीं होगा। ये वियतनाम साबित होगा अमेरिका के लिए, और ये वो वियतनाम होगा जिसके बाद अमेरिकी एम्पायर बचेगा नहीं। ये आप बात नोट कर लें। सारी बात तबाही आएगी, बहुत बड़ी तबाही आएगी। इसलिए तो ईरान की जंग नहीं चाहता है। ईरान तरक्की कर रहा है, ईरान आगे बढ़ रहा है, मुख्तलिफ उलूम के अंदर वो आगे बढ़ रहे हैं, और अमेरिका और इसराइल को ये बात कबूल नहीं है। इराक से बहुत बड़ी स्टेटमेंट आ गई है, उन्होंने कहा कि हम अटैक करेंगे और पूरा रीजन इस जंग के अंदर होगा। देखिए इराक वॉर हुई, सीरिया वॉर हुई, उसके अंदर पूरा रीजन नहीं था। आपको पता है ना, आप जरा तारीख, बड़ी बेरहम मुसलमानों की तारीख है। इराक के ऊपर हमला हो रहा था, सीरिया पर बमबारी हो रही थी, लिबिया पर हो रही थी, तो इन मिडिल ईस्ट के ममालिक के अंदर क्या हो रहा था, ये अमेरिकी इंतजामिया के साथ अमेरिका के सदर को बुलाकर कहां का दौरा करवा रहे थे। तो ये बड़ी बेरहम तारीख है। यूएस ईरान वॉर वुड सेट इंटायर रीजन अब्लेस। इराक से बयान आ गया, इराक में जो बड़ी तंजीम है, उन्होंने कहा पूरे का पूरा रीजन जंग की लिपेट में होगा, कोई किसी गलत फहमी के अंदर ना रहे। द आउटब्रेक ऑफ वॉर विद ईरान डज नॉट मीन इट विल बी वॉक इन द पार्क। ठीक है, ये वियतनाम साबित होगा इनके लिए। उन्होंने कहा ये जो जंग है ना, ये कोई वॉक इन द पार्क साबित नहीं होगी कि तुम आए और सैर करके चले गए। रादर द इंटायर रीजन विल बी सेट अब्लेज। और मैं आपके सामने कितने बयानात अमेरिका से रख चुका हूं, टकर कार्लसन का बयान जिसने कहा सबसे बड़ी गलती होगी अमेरिका के लिए ईरान जंग, ठीक है, और मिडिल ईस्ट की बेसेस तबाह हो जाएंगी और बाकी तमाम एसेट्स निशाने के ऊपर होंगे, थाउजेंड्स कैजुअलिटीज हो सकती है। ये जंग हमें सूट नहीं करती। नो वन शुड assume that we and other countries of the region will stand idly by if war break out
between Iran and the US. کوئی اس غلط فہمی کے اندر نہ رہے کہ اگر ایران کے اوپر حملہ ہوتا ہے تو پھر ہم خاموشی کے ساتھ بیٹھے رہیں گے اور باقی ہمارے ممالک جب وہ خاموشی کے ساتھ بیٹھے رہیں گے. یہ ایسا ہونے والا نہیں ہے. تو سوچ سمجھ کر اس جنگ کو آگے بڑھایا جائے. تو دیکھیے غزہ میں جنگ کا آغاز ہو چکا ہے, بروٹیلٹی نئی جینوسائیڈ کا آغاز ہو چکا ہے. یہاں سے فلسطینیوں کو ڈسپلیس کیا جانا ہے. جارڈن اور مصر کیسے اپنے آپ کو بچائیں گے, ٹھیک ہے, اور ان کی گورنمنٹس تو بہت زیادہ انڈر پریشر ہیں, لوگوں میں غصہ بہت زیادہ ہے, یہ کیسے اپنے آپ کو بچائیں گے. اس جنگ سے کوئی فرار نہیں ہے. جب اسرائیل اس حد تک اتر آیا, اب ذرا ظلم کا اندازہ تو کریں. اسرائیل جب اس حد, آپ 10 دنوں کے اندر 370 فلسطینی بچے شہید ہو گئے. جب اسرائیل اس حد تک اتر آیا ہے تو ان ملکوں کے لیے کوئی راہ فرار نہیں. بہت بڑی جنگ ہے جس کی طرف ہم بڑھ رہے ہیں. اصولی بات یہی تھی کہ دنیا بیٹھتی ٹیبل کے اوپر, اسرائیل کو پٹا ڈالتی, اس کی بدماشی کو روکتی, لیکن اگر نہیں روکا گیا ہے تو پھر اس کا نتیجہ جنگ ہی ہوگا. اینڈ فرام دا ڈے ون ہم یہی بات کر رہے ہیں, اگر غزہ کو آپ نہیں روکیں گے, یہاں پر بروٹیلٹی کو, تو بڑی جنگ ہو کر رہے گی. ہم پچھلے کتنے مہینوں سے یہ بات کر رہے ہیں اور وہ آج آپ کو مزید ایویڈنس نظر آ رہا ہے. یہ بڑی بدقسمتی کی بات ہے. اور جنوبی ایشیا, یہ سارے مالک بھی اپنے آپ کو یہ نہ سمجھیں کہ ہم سائڈ پہ بیٹھے رہیں گے. پاکستان, یہ سارے مالک بھی اس سے متاثر ہو سکتے ہیں, کیونکہ یہ جنگیں زیادہ دور نہیں ہیں. یہ اس وقت کی تفصیلات ہے, آپ کے ساتھ شیئر کیا, اپنی رائے ضرور آگاہ کریں. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.